बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तकलीद के मौजू पर आज ये हमारी दूसरी नशस्त है। पिछली जो नशस्त थी उसमें हमने तकलीद का जो मतलब और माना और मफहूम था उसके बारे में गुफ्तगू की, और कुल्लन हमने कहा तकलीद से मुराद रुजूउल जाहिली इलल आलिम। आयतुल्लाह खुई साहिब तकलीद की तारीफ करते हुए फरमाते हैं, माना तकलीद हुआ अख्जुल जाहिली बिफहमिल आलिम। तकलीद का माना और मतलब ये है, उसका मीनिंग ये है, अख्जुल जाहिल, वो जाहिल का सीखना, उससे ले लेना, किससे? बिफहमिल आलिम, यानी आलिम की जो फहम, कॉम्प्रिहेंशन और अंडरस्टैंडिंग है उससे, यानी उसके इल्म से ले लेना, सीख लेना। दूसरे अल्फाज में यानी फिकही मसाइल में जो अहकाम है दीनी, उनमें आलिम की तरफ रुजू करना। ये आयतुल्लाह खुई साहिब ने तारीफ की है तकलीद की। तो आज हम बात करेंगे मनाबे इस्तिंबात अहकाम शरी के ऊपर। लोग समझते हैं, यानी पब्लिक का ये आम माइंड सेट है, वो लोग समझते हैं कि जो मर्जे और फ़कीह और मुज्तहिद होता है वो फतवा जो है या फतावा जो है वो अपनी जेब से निकाल के पब्लिक को दे देते हैं। यानी वो समझते हैं कि ये जो फतावा हैं ये मुज्तहिद की, मर्जे की और फकीह की अपनी राय है, यानी उसके पीछे कुछ भी नहीं है, यानी ये अपनी जेब से निकालते हैं। जबकि जो सच्चाई है, जो हकीकत है, वो इसके बरक्स है। और लोग इसी वजह से कि उनको इस बारे में सही तरह से जानकारी नहीं है, मालूमात नहीं है, उनके पास इंफॉर्मेशन नहीं है, वो सोशल मीडिया में भी और फेस टू फेस भी मराजे के खिलाफ बात करते हैं, तकलीद के खिलाफ बात करते हैं। और यही नुक्ता, यानी मराजे के खिलाफ बोलना, तकलीद के खिलाफ बोलना, इस बात पर दलील है कि वो इस मसले से आशना नहीं है कि एक मर्जा, एक फकीह या एक मुज्तहिद जब वो कोई हुक्म शरई बयान करता है तो उसके पीछे कितनी मेहनत होती है और कहां कहां से वो तलाश करके वो फतवा जो है, वो हुक्म शरई जो है वो सामने लेकर आता है। ये जो फतवा सामने आता है उसके पीछे एक मुज्तहिद की कितनी स्ट्रगल होती है, वो कितनी एफर्ट्स करता है, वो कितना जोर लगाता है, वो कितनी कोशिश और तलाश करता है, उसका हमें अंदाजा ही नहीं होता। तो इसी वजह से यहां पे अपने नाजरीन को यह बताना जरूरी है कि मुज्तहिद जब कोई हुक्म शरई बयान करता है तो वो अपनी जेब से, अपने आप से बयान नहीं करता, बल्कि वो मनाबे इस्तिंबात अहकाम शरई की तरफ पहले रुजू करता है, उनमें तलाश करता है, उनमें रिसर्च करता है, उनमें फास करता है, उनमें तामुल करता है, उनमें तदब्बुर करता है, और इसके बाद कोई हुक्म लेके जो है वो बयान करता है। तो इसलिए हम अभी बयान करेंगे कि जो मनाबे इस्तिंबात अहकाम शरई हैं वो मकतब तशय्युअ के अंदर 4 हैं, जिनमें सबसे पहला कुरान करीम है। जब मुज्तहिद ने कोई मसला बयान करना हो तो सबसे पहले वो कुरान मजीद की तरफ जो है वो रुजू करता है। और कुरान मजीद के अंदर 500, तकरीबन 500 आयतें ऐसी हैं जिनको आयातुल अहकाम कहा जाता है। जब कोई मसले फिकही बयान करना हो, मसले शरई बयान करना हो, हुक्म शरई बयान करना हो, तो मर्जे फकीह और मुज्तहिद वो इन 500 आयात की तरफ जो रिलेटेड मौजू से, जो आयतें उसके मौजू से रिलेटेड है, उनको कंसल्ट करता है, उनकी तरफ रुजू करता है। और अइम्मा अलैहिमुस्सलाम, मासूमीन अलैहिमुस्सलाम के दौर में भी यही होता था कि जब उन्होंने कोई हुक्म शरई बयान करना होता था तो वो ज़वाहिर आयात कुरानी से इस्तिनाद करते थे। न फ़कत खुद इस्तिनाद करते थे बल्कि
ائمہ کے جو معصومین علیہ السلام کے جو پیروکار تھے، ان کے جو فالوورز تھے، ان کو بھی تشویق کرتے تھے، ان کو موٹیویٹ کرتے تھے، ان کی رہنمائی فرماتے تھے کہ آپ بھی جو ہیں وہ آیات قرآنی سے درست استنباط کریں، آیات قرآنی سے آپ مسئلے کو استخراج کریں، استنباط کریں۔ تو یہ ائمہ کے دور میں بھی، معصومین علیہ السلام کے دور میں بھی یہی ہوتا تھا۔ پس پہلا جو منبع اسلامی ہے حکم شرعی بیان کرنے کے لیے، وہ قرآن مجید ہے۔ اب دوسرا جو منبع سے مراد سورس، دوسرا جو سورس جس کی طرف جو ہے مجتہد جو ہے رجوع کرتا ہے ایک فقہی مسئلے کے استنباط اور استخراج کے لیے، وہ ہے سنت۔ سنت سے مراد تین چیزیں ہیں: قول معصوم بھی سنت ہے، فعل معصوم بھی سنت ہے، اور تقریر معصوم بھی سنت ہے۔ قول معصوم سے کیا مراد ہے؟ جب معصومین علیہ السلام کی باتوں میں سے کسی بات میں کوئی حکم شرعی بیان ہو تو اس کو قول کہا جاتا ہے، لیکن معصومین علیہ السلام میں سے کوئی عمل انجام دے، کوئی کام انجام دے، تو یہ فعل معصوم کہلاتا ہے۔ اور تقریر معصوم سے مراد معصوم کا سکوت اور خاموشی ہے، یعنی ریئیکشن نہ دینا ہے۔ مراد اس سے یہ ہے، فرض کریں کسی معصوم کے سامنے ایک عام شخص کوئی کام انجام دے رہا ہے اور معصوم علیہ السلام بھی اس کو دیکھ رہے ہیں، لیکن معصوم علیہ السلام اس کو نہیں روکتے، اس کو نہیں ٹوکتے، معصوم کا ریئیکشن سامنے نہیں آتا، معصوم جو ہے وہ سکوت اختیار کرتے ہیں، خاموشی اختیار کرتے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ جو شخص امام کے سامنے، معصوم کے سامنے جو کام انجام دے رہا ہے، یہ کام درست ہے، یہ شرعی ہے، غیر شرعی نہیں ہے۔ پس سنت سے مراد قول معصوم ہے، فعل معصوم ہے، اور تقریر معصوم ہے۔ مرجع نے، فقیہ نے، مجتہد نے جب کسی فقہی مسئلے کو بیان کرنا ہو، استنباط اور استخراج کرنا ہو، تو یا تو وہ قرآن مجید کی طرف رجوع کرتے ہیں یا پھر سنت کی طرف جو ہے وہ رجوع کرتے ہیں۔ تیسرا جو سورس ہے استنباط احکام شرعی کا، وہ ہے عقل۔ عقل جو ہے وہ حجت ہے۔ اس کے بارے میں کافی گفتگو ہے، بات لمبی ہو جائے گی۔ فی الحال اب یہ ذہن میں رکھیں کہ جو منابع استنباط احکام شرعی ہیں ان میں سے ایک عقل ہے۔ چوتھا جو سورس ہے، چوتھا جو منبع اور ماخذ ہے منابع استنباط احکام شرعی کا، وہ ہے اجماع۔ اب تھوڑا سا اس بارے میں جاننا ضروری ہے کہ اجماع سے کیا مراد ہے۔ جب ایک ہی عصر کے، ایک ہی زمانے کے تمام فقہا کسی فقہی مسئلے کے اوپر، حکم کے اوپر ان کی نظر ایک ہی ہو تو اسے کہا جاتا ہے اجماع۔ لیکن اس میں شرط یہ ہے کہ یہ جو اجماع ہے، یہ جو اتفاق نظر ہے ایک ہی عصر کے، ایک ہی زمانے کے فقہا کا کسی شرعی حکم کے اوپر، اس میں شرط یہ ہے کہ ان کی جو نظر ہے، ان کی جو اجماع ہے، وہ کاشف قول معصوم ہو، تبھی یہ اجماع جو ہے وہ قبول ہے، ورنہ یہ اجماع اس کی ذاتی طور پر کوئی حیثیت نہیں ہے۔ ایک ہی عصر کے جو مراجع ہیں، جو فقہا ہیں، ان کا کسی مسئلے کے اوپر اتفاق نظر ہونا بذات ہی، اگر یہ کاشف قول معصوم نہ ہو تو صرف کا صرف اتفاق نظر ہونا، یہ اس کی کوئی خاص ذاتی جو ہے اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے۔ اجماع کی ویلیو، اس کی اہمیت تبھی ہے جب ان کا یہ جو اجماع ہے یہ کاشف از قول معصوم ہو۔